तेलंगाना के वजीर आला रेवंत रेड्डी ने गवर्नर शिव प्रताप शुक्ला से लोक भवन में मुलाकात करते हुए रियासत के तालीमी इदारों को मंशियात से पाक बनाने के लिए तबादला ख्याल किया। रियासत तेलंगाना में नौजवान नस्ल को मंशियात की लानत से बचाने के लिए हुकूमत और राज भवन एकजुट हो गए हैं। इतवार को वजीर आला रेवंत रेड्डी ने लोक भवन पहुंचकर गवर्नर शिव प्रताप शुक्ला से मुलाकात की। मुलाकात के दौरान तालीमी शोबे खास तौर पर कैंपसेस को ड्रग फ्री बनाने के लिए अहम तजावीज़ पर तबादला ख्याल किया गया। इस मुलाकात के दौरान वजीर डी श्रीधर बाबू, रुकन पार्लियामेंट वैम नरेंद्र रेड्डी भी मौजूद थे। गवर्नर शिव प्रताप शुक्ला ने तालीमी इदारों में मंशियात के बढ़ते हुए रुझान पर तशवीश का इजहार किया और उसके सद्भाव के लिए ठोस इक़दाम की तजवीज़ दी। गवर्नर ने तलबा को मंशियात से दूर रखने के लिए 3 नुकात पेश किए। पहला नुक्ता ये पेश किया गया कि मंशियात के मुज़िर असरात के बारे में तलबा में शऊर बेदार करने के लिए बड़े पैमाने पर प्रोग्राम मुनक़्क़िद किए जाएँ। दूसरा, तमाम तलबा को मंशियात का इस्तेमाल न करने का बाकायदा हलफ या ओहद दिलाया जाए। दाखिले के वक्त डिक्लेरेशन की भी तजवीज़ पेश की गई, जिसके तहत स्कूलों और कॉलेजों में एडमिशन के वक्त तलबा से एक तहरीरी इकरारनामा लिया जाए कि वो मंशियात से दूर रहेंगे। आपको बता दें कि इस मुलाकात के दौरान 12 जून को एलबी स्टेडियम में मुनक़्क़िद होने वाले रियासती सतह के आगाही प्रोग्राम पर भी बातचीत हुई। ये प्रोग्राम गवर्नर की क़यादत में मुनक़्क़िद होगा, जिसका मकसद पूरी रियासत के नौजवानों को एक मजबूत पैगाम देना है। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी की जानिब से गवर्नर की तमाम तजावीज़ का खैर मक़दम किया गया है और उन्हें यकीन दिलाया गया है कि हुकूमत उन पर तरजीही बुनियादों पर अमल दरामद करेगी। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी के मुताबिक हुकूमत तेलंगाना को मंशियात से पाक बनाने के लिए पुरअज़्म है और गवर्नर की तजावीज़ खास तौर पर दाखिले के वक्त नो ड्रग्स डिक्लेरेशन और आगाही प्रोग्रामों पर फौरी तौर पर अमल दरामद किया जाएगा। हैदराबाद के राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम में तोहम परस्ती का तनाज़ा। चेन्नई सुपर किंग्स ने सनराइजर्स हैदराबाद के एक मद्दाह पर काले जादू और तोहम परस्ती का सहारा लेने का इल्जाम आयद करते हुए बीसीसीआई से शिकायत कर दी। क्रिकेट के मैदान में खिलाड़ियों की कारकर्दगी और छक्के चौकों की गूंज तो आम सी बात है, लेकिन हैदराबाद के राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम में गुज़िश्ता रोज कुछ ऐसा हुआ जिसने सबको हैरान कर दिया। चेन्नई सुपर किंग्स ने सनराइजर्स हैदराबाद की एक मद्दाह पर काले जादू और तोहम परस्ती का सहारा लेने का इल्जाम आयद किया है। ऊपर स्टेडियम में खेले गए मैच के दौरान कैमरों ने एक ऐसे मद्दाह को कैद किया जो कि अजीब व गरीब हरकत कर रहा था। सनराइजर्स हैदराबाद के उस मद्दाह के हाथ में लीमू था और वो कुछ मंत्र पढ़ रहा था। इस मंजर ने सोशल मीडिया पर बहस छेड़ दी और अब ये मामला बाकायदा एक कानूनी और इंतजामी मोड़ इख्तियार कर चुका है। चेन्नई सुपर किंग्स की इंतजामिया ने बीसीसीआई को लिखे गए अपने खत में ये मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि मैदान में इस तरह की तोहम परस्ताना सरगर्मियां खेल की रूह के खिलाफ हैं। ऐसी हरकत से खिलाड़ियों की ज़हनी हालत और कारकर्दगी पर मनफी असर पड़ सकता है। स्टेडियम की सिक्योरिटी और ज़ाब्ते अखलाक की खिलाफ वर्जी करने वाले ऐसे तमाशाइयों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जानी चाहिए। मैच के दौरान जब सीएसके के खिलाड़ी आउट हो रहे थे, उस वक्त मद्दाह को लीमू के साथ मखसूस इशारे और विर्द करते देखा गया। सीएसके का मानना है कि स्टेडियम में तमाशाइयों को सिर्फ टीम की हौसला अफजाई की इजाज़त होनी चाहिए, न कि खिलाड़ियों पर असरअंदाज होने के लिए ऐसे गैर रिवायती और तोहम परस्ताना तरीके अपनाने की। अगरचे कि बीसीसीआई की जानिब से अब तक कोई बाज़ाब्ता बयान सामने नहीं आया है, लेकिन ज़राए का कहना है कि बोर्ड इस मामले की तहकीकात कर सकता है। क्रिकेट माहिरीन का कहना है कि माजी में भी तमाशाई मुख्तलिफ टोटके आजमाते रहे हैं, लेकिन लीमू और मंतरों का ये वाक़या पहली बार सामने आया और शिकायत की बुनियाद बन गया। बीआरएस रहनुमा हरीश राव के नागार्जुन सागर के दौरे के मौके पर पार्टी कारकुनान की जानिब से उनका वालहाना इस्तकबाल किया गया। हरीश राव ने पार्टी कारकुनान के साथ सेल्फियां लेकर सभी के दिल जीत लिए। नलगुंडा जिले के दौरे पर निकले बीआरएस के सीनियर रहनुमा और साबिक वज़ीर टी हरीश राव का कारकुनान ने वालहाना इस्तकबाल किया। नागार्जुन सागर जाते हुए रास्ते में हरीश राव के एजाज में जबरदस्त इस्तकबालिया मुनक्किद किया गया। हरीश राव जब वेंकटमपेट गेट पहुंचे तो वहां पर बीआरएस के मुकामी रहनुमा और सैकड़ों कारकुनान मौजूद थे और वो हरीश राव की एक झलक देखने के लिए बेचैन नजर आ रहे थे। कारकुनान के इस बेपनाह जोश व खरोश को देखकर
हरीश राव ने भी उनका भरपूर साथ दिया। उन्होंने न सिर्फ कारकुनान से मुलाकात की बल्कि उनकी मोहब्बत का जवाब एक मुनफरिद अंदाज में दिया। हरीश राव ने अपनी गाड़ी रोककर कारकुनान से फर्दन बातचीत की और जब कारकुनान ने उनके साथ तस्वीर कशी की ख्वाहिश जाहिर की तो हरीश राव ने खुद एक कारकुन का फोन लेकर ग्रुप सेल्फियां ली। हरीश राव ने कारकुनान पर जोर दिया है कि वो अवामी मसाइल पर मुत्तहिद होकर जद्दोजहद करें और बीआरएस के पैगाम को घर घर पहुंचाए। हुकूमत तेलंगाना ने 20 अप्रैल को रईतु भरोसा की दूसरी किस्त जारी करने का ऐलान कर दिया। 35 लाख से ज्यादा किसानों के खातों में 2063 करोड़ रुपये मुंतकिल किए जाएंगे। तेलंगाना कांग्रेस हुकूमत ने वादे के मुताबिक कल यानी 20 अप्रैल को रईतु भरोसा स्कीम की दूसरी किस्त के फंड्स जारी करने का ऐलान किया है। इस इक़दाम से रियासत के लाखों किसानों को बराह रास्त माली फायदा पहुंचेगा। तेलंगाना के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी कल जिले जयशंकर भोपालपल्ली के इलाके कटारा में मुनक्किद होने वाले एक पुरवकार अवामी जलसे में रईतु भरोसा की दूसरी किस्त का इफ्तिताह करेंगे। हुकूमत का कहना है कि किसानों की फलाह व बहबूद उनकी अव्वलीन तरजीह है। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी के मुताबिक रियासती हुकूमत किसानों की हुकूमत है और वो सिर्फ वादे नहीं करते बल्कि उन पर अमल दरामद भी करते हैं। स्कीम के तहत फंड्स बराह रास्त किसानों के बैंक खातों में मुंतकिल किए जाएंगे ताकि किसी भी किस्म की बदईमानी की कोई गुंजाइश न रहे। रियासत आंध्र प्रदेश के जिले अनाकापल्ली में एक निजी मुसाफिर बस हादसे का शिकार हुई। कम से कम 12 मुसाफिर जख्मी हुए। जराये ने बताया कि अनाकापल्ली जिले में कौमी शाहराह 16 पर एक निजी मुसाफिर बस हादसे का शिकार हो गई। बस चेन्नई से ओडिशा के दारुल हुकूमत भुवनेश्वर जा रही थी कि बेकाबू होकर सड़क के किनारे एक गहरे नाले में उलट गई। हादसे के वक्त बस में कुल 36 मुसाफिर सवार थे। ऐनी शाहिदीन का कहना है कि अल सुबह ज्यादातर मुसाफिर गहरी नींद में थे। अचानक बस एक जोरदार झटके के साथ सड़क से नीचे उतर गई और खलाबाजियां खाते हुए नाले में जा गिरी। इस हादसे में कम से कम 12 मुसाफिरों के जख्मी होने की इत्तला मिली है। ताहम इंतजामिया का कहना है कि तमाम जख्मियों को मामूली चोटें आई है और किसी की हालत तशवीशनाक नहीं है। हादसा होते ही आसपास के लोग फौरी तौर पर इकट्ठा हुए और उन्होंने इमदादी कार्रवाइयां शुरू की। मुकामी लोगों ने बस के शीशे तोड़कर फंसे हुए मुसाफिरों को बाहर निकाला। इतला मिलते ही पुलिस और रेस्क्यू टीमें भी मौके पर पहुंची और तमाम जख्मियों को इलाज के लिए करीबी सरकारी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। पुलिस की तहकीकात से ये बात सामने आई है कि हादसा ड्राइवर की गफलत की वजह से पेश आया। शुबा है कि अल सुबह ड्राइवर को नींद की झपकी आ गई थी जिसकी वजह से ये हादसा रोनुमा हुआ। पुलिस ने मुकदमा दर्ज किया है और इस मामले की छानबीन में मसरूफ हो गई है। निजामाबाद जिले के श्रीकोंडा मंडल के गांव रावटला में शदीद जालाबारी से किसानों की फसलों को नुकसान पहुंचा। जराये ने बताया कि श्रीकोंडा मंडल के गांव रावटला में गुज़िश्ता रोज होने वाली शदीद जालाबारी ने लहलहाती फसलों को बर्बाद करके रख दिया है। किसानों का कहना है कि वो गुज़िश्ता दिनों होने वाली गैर मौसमी बारिश के नुकसान से अभी संभले नहीं थे कि जालाबारी ने रही सही कसर पूरी कर दी। किसानों ने हुकूमत से ये मुतालबा किया है कि हुकूमत फौरी तौर पर उन्हें माली इमदाद फराहम करे। उनका कहना था कि वो एक तवील अरसे से हुकूमती इमदाद के मुंतज़िर हैं। हुकूमत की जानिब से नुकसानात का तखमीना तो लगाया गया है मगर मुआवजे की रकम का 1 रुपया भी किसानों के बैंक खातों तक नहीं पहुंचा। किसानों ने मुतनबा किया है कि अगर फौरी तौर पर इमदाद फराहम नहीं की गई और साबिक़ा नुकसानात का मुआवजा अदा नहीं हुआ तो वो जिला कलेक्ट्रेट के सामने बड़े पैमाने पर एहतजाज करेंगे। शहर हैदराबाद का मशहूर रेस्टोरेंट तेलुगु किचन तनाज़े की जद में रेस्टोरेंट में ग्राहकों को बासी और बदबूदार खाना खिलाने का इल्ज़ाम लगाया गया है। शहर के एक मारूफ रेस्टोरेंट तेलुगु किचन पर ग्राहकों को सड़ा हुआ और गैर मियारी खाना पेश करने का संगीन इल्ज़ाम आयद किया गया है और पुलिस ने रेस्टोरेंट के मैनेजर को गिरफ्तार कर लिया है। आपको बता दें कि रेस्टोरेंट पहुंचे एक ग्राहक का इल्ज़ाम है कि रेस्टोरेंट की जानिब से पेश किए जाने वाली नॉन वेज डिशेस से शदीद बदबू आ रही थी और गोश्त पूरी तरह से सड़ चुका था। जब ग्राहक ने इसकी शिकायत इंतज़ामिया से की तो उसे कोई तसल्ली बख्श जवाब
نہیں دیا گیا بلکہ ٹال مٹول سے کام لیا گیا، جس کے بعد متاثرہ شہری نے پولیس میں باقاعدہ شکایت درج کروائی۔ پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے ریسٹورانٹ پر چھاپا مارا اور ابتدائی شواہد کی بنیاد پر ہوٹل مینیجر کو حراست میں لے لیا۔ پولیس حکام کا کہنا ہے کہ انسانی صحت کے ساتھ کھلواڑ کرنے والوں کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی جائے گی۔ اس واقعے کے بعد سوشل میڈیا پر بھی بحث چھڑ گئی ہے اور لوگ تیلگو کچن کے باورچی خانے کی صفائی اور گوشت کے سٹوریج کے طریقہ کار پر شدید تنقیدیں کر رہے ہیں۔ یہ واقعہ حیدرآباد میں فوڈ سیفٹی اور ریسٹورانٹ ہائیجین کے حوالے سے ایک بڑا سوالیہ نشان کھڑا کرتا ہے۔ AICC کی سوشل میڈیا چیئرپرسن سپریا شرینیٹ نے وزیر اعظم نریندر مودی کے حالیہ خطاب پر اپنا سخت رد عمل ظاہر کرتے ہوئے کہا کہ وزیر اعظم گھبرا گئے ہیں۔ 29 منٹ کی تقریر میں انہوں نے 58 مرتبہ کانگریس کا نام لیا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے گزشتہ روز ملک کی عوام سے خطاب کیا۔ کانگریس کی سوشل میڈیا سربراہ سپریا شرینیٹ نے وزیر اعظم نریندر مودی کے حالیہ خطاب پر اپنا رد عمل ظاہر کیا۔ انہوں نے اعداد و شمار کے ساتھ یہ دعویٰ کیا کہ وزیر اعظم کی تقریر ملک کے مسائل پر نہیں بلکہ کانگریس کے نام کی مالا جپنے پر مبنی تھی۔ کانگریس ہیڈ کوارٹر دہلی میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے سپریا شرینیٹ نے وزیر اعظم مودی کے 29 منٹ طویل خطاب پر دلچسپ تبصرے کیے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم نے 58 بار کانگریس کا نام لیا۔ ہر تیسرے سیکنڈ میں وہ کانگریس کا نام لے رہے تھے اور ایسا لگ رہا تھا جیسے مودی کانگریس کے نام کی مالا جپ رہے ہیں۔ انہوں نے طنز کرتے ہوئے کہا کہ مودی جی کا یہ ڈر دیکھ کر کانگریس کو اچھا لگا۔ سپریا شرینیٹ کا الزام ہے کہ اپوزیشن کی جانب سے عوامی مسائل کو بے باکی سے اٹھانے کی وجہ سے نریندر مودی غصے اور اعصابی تناؤ کا شکار ہو گئے ہیں اور کانگریس نے بی جے پی کے تقسیم کار ایجنڈے کو بے نقاب کر کے رکھ دیا ہے۔ اسی وجہ سے وزیر اعظم دفاعی پوزیشن پر آ گئے ہیں۔ انہوں نے یہ واضح کیا کہ کانگریس ملک کے عوام کے مسائل کو اتنی مضبوطی سے اٹھا رہی ہے کہ وزیر اعظم بوکھلا گئے ہیں۔ کانگریس اور اپوزیشن نے مل کر بی جے پی کی سازشوں کو ملک کے سامنے رکھ کر ان کے تفرقہ انگیز ارادوں کو خاک میں ملا دیا ہے۔ شہر حیدرآباد کے علاقے بالاپور رائل کالونی میں ایک اسکریپ گودام میں مہم آتی زدگی کا واقعہ پیش آیا۔ لاکھوں روپے مالیاتی املاک جل کر خاکستر ہو گئی۔ ذرائع نے بتایا کہ بالاپور رائل کالونی میں ایک اسکریپ کے گودام میں اتوار کی دوپہر مہم آتی زدگی کا واقعہ پیش آیا۔ فائر اسٹیشن چندران گٹا کے آفیسر بھکشا پتی کے مطابق دوپہر میں ایک فون کال موصول ہوئی جس میں رائل کالونی بالاپور کے اسکریپ گودام میں آگ لگنے کی اطلاع دی گئی۔ اطلاع ملتے ہی فائر ٹینڈرز موقع پر پہنچے اور تقریباً 3 گھنٹے کی جدوجہد کے بعد آگ پر قابو پایا گیا۔ حکام کو شبہ ہے کہ آگ شارٹ سرکٹ کے باعث لگی تھی۔ بالاپور پولیس نے بھی موقع پر پہنچ کر تمام تفصیلات حاصل کی ہے اور اس سلسلے میں تحقیقات کا آغاز کیا ہے۔ مرکزی وزیر شوبھا نے انڈیا اتحاد پر ملک دشمنی اور خواتین کے ساتھ غداری کا سنگین الزام عائد کیا ہے۔ ملک میں خواتین کے حقوق اور پارلیمنٹ میں ان کی نمائندگی کے حوالے سے جاری سرگرمیوں کے چلتے اپوزیشن جماعتیں اور بی جے پی کی اقتدار والی حکومت کے نمائندے ایک دوسرے کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں۔ مرکزی وزیر شوبھا نے راہل گاندھی کی قیادت میں قائم کیے گئے انڈیا اتحاد کو آڑے ہاتھوں لیتے ہوئے ان پر ملک دشمنی اور خواتین کے ساتھ غداری کا سنگین الزام عائد کیا۔ مرکزی وزیر نے سوشل میڈیا اور عوامی حلقوں میں اپنے حالیہ بیان سے ہلچل مچا دی ہے۔ ان کا الزام ہے کہ انڈیا اتحاد نے خواتین کے تحفظات بل اور حد بندی کے عمل میں رکاوٹیں ڈال کر اپنی اصلیت ظاہر کر دی۔ مرکزی وزیر کا کہنا ہے کہ اپوزیشن کا رویہ خاص طور پر جنوبی ہند کی خواتین کے لیے ایک بڑا دھوکہ ہے۔ ایک طرف خواتین کی ترقی کے دعوے کیے جاتے ہیں تو دوسری طرف پارلیمنٹ میں تاریخی بل کی راہ میں رکاوٹیں کھڑی کی جاتی ہیں۔ مرکزی وزیر نے یہ یاد دلایا کہ وزیر داخلہ امت شاہ نے پارلیمنٹ میں یہ واضح یقین دہانی کرائی تھی کہ حد بندی کے عمل سے جنوبی ہند کی ریاستوں کے ساتھ کوئی ناانصافی نہیں ہوگی۔ اس کے باوجود اپوزیشن نے اس حل کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا ہے جو ان کی بدنیتی کو ظاہر کرتا ہے۔ شوبھا نے اپنے بیان میں مزید کہا کہ عوام اپوزیشن کی ان تمام ملک دشمن سازشوں کو بخوبی دیکھ رہی ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ اپوزیشن کا اس طرح سے جشن منانا دراصل خواتین کے
حقوق پر شب خون مارنے کے مترادف ہے۔ نظام آباد ضلع کے سری کونڈا منڈل کے گاؤں راوٹلا میں شدید ژالہ باری سے کسانوں کی فصلوں کو نقصان پہنچا۔ ذرائع نے بتایا کہ سری کونڈا منڈل کے گاؤں راوٹلا میں گزشتہ روز ہونے والی شدید ژالہ باری نے لہلہاتی فصلوں کو برباد کر کے رکھ دیا ہے۔ کسانوں کا کہنا ہے کہ وہ گزشتہ دنوں ہونے والی غیر موسمی بارش کے نقصان سے ابھی سنبھلے نہیں تھے کہ ژالہ باری نے رہی سہی کسر پوری کر دی۔ کسانوں نے حکومت سے یہ مطالبہ کیا ہے کہ حکومت فوری طور پر انہیں مالی امداد فراہم کرے۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ ایک طویل عرصے سے حکومتی امداد کے منتظر ہیں۔ حکومت کی جانب سے نقصانات کا تخمینہ تو لگایا گیا ہے مگر معاوضے کی رقم کا 1 روپیہ بھی کسانوں کے بینک کھاتوں تک نہیں پہنچا۔ کسانوں نے متنبہ کیا ہے کہ اگر فوری طور پر امداد فراہم نہیں کی گئی اور سابقہ نقصانات کا معاوضہ ادا نہیں ہوا تو وہ ضلع کلکٹریٹ کے سامنے بڑے پیمانے پر احتجاج کریں گے۔ تلنگانہ حکومت نے 20 سے 26 اپریل تک ریاست بھر میں ویلفیئر ویک منانے کا اعلان کیا ہے۔ چیف سیکرٹری کے رام کرشن راؤ نے ضلع کلکٹرز کے ساتھ ویڈیو کانفرنس کے دوران اس پروگرام کا جائزہ لیا۔ اس ہفتے کا مقصد فلاحی اداروں کو مضبوط بنانا، ہاسٹلز اور رہائشی اسکولز میں خدمات کو بہتر بنانا اور طلباء کی شمولیت کو فروغ دینا شامل ہے۔ اس موقع پر اسپیشل چیف سیکرٹری سبیہ ساکشی گھوش نے روزانہ کی سرگرمیوں کی تفصیل پیش کی۔ 20 اپریل صفائی اور سینیٹیشن مہم، 21 اپریل ٹیلنٹ فیسٹ، 22 اپریل مرمتی کاموں کی منصوبہ بندی، 23 اپریل والدین اور اساتذہ کا اجلاس، طلباء کی ستائش، 24 اپریل ہنرمندی پروگرام، 25 اپریل سمر کیمپس، 26 اپریل بڑی باٹا پروگرام منایا جائے گا۔ حکام کو ہدایت دی گئی ہے کہ تمام سرگرمیوں کی نگرانی رکھیں اور روزانہ رپورٹنگ کو یقینی بنایا جائے۔ ناچارم انڈسٹریل ایریا میں ہفتے کی رات قالین کے ایک گودام میں زبردست آگ بھڑک اٹھی۔ یہ واقعہ ناچارم سے چلکا نگر جانے والی مرکزی سڑک پر واقع گودام میں پیش آیا۔ اطلاع ملتے ہی 8 فائر انجن وہاں پہنچے اور آگ پر کافی جدوجہد کے بعد قابو پا لیا گیا۔ اس واقعے میں کسی جانی نقصان یا پھر کسی کے جھلسنے کی کوئی اطلاع نہیں ملی ہے۔ آگ لگنے کی وجوہات کا فوری طور پر پتہ نہیں چل سکا۔ جگتیال شہر گلابی رنگ میں ڈوب چکا ہے۔ کل BRS کے سربراہ کے چندر شیکھر راؤ ضلع ہیڈ کوارٹرز کے وویکانند گراؤنڈ میں ایک جلسے سے خطاب کریں گے۔ اس جلسے میں متحدہ ضلع کے اہم قائدین بشمول KT راما اور ہریش راؤ بھی شرکت کریں گے۔ خصوصی طور پر سینئر کانگریسی قائد و سابق وزیر جیون ریڈی اپنے حامیوں کے ہمراہ KCR کی موجودگی میں BRS میں شمولیت اختیار کرنے والے ہیں۔ اس جلسے عام کے لیے 1 لاکھ سے زائد افراد کی شرکت کو یقینی بنانے کی خاطر قائدین کی جانب سے بڑے پیمانے پر انتظامات کیے جا رہے ہیں۔ ریاست کے فوڈ سیفٹی فلائنگ اسکواڈ نے 18 اپریل کو شہر کے مختلف علاقوں کا معائنہ کیا اور کئی سنگین خلاف ورزیوں کا پتہ چلایا۔ ان میں بگ باسکٹ گودام بھی شامل ہے۔ گودام میں چلنے والی 22 ٹرانسپورٹ گاڑیوں کے باوجود لائسنس میں ٹرانسپورٹ کی اجازت شامل نہیں تھی۔ گاڑیاں غیر صحت بخش اور زنگ آلود پائی گئیں، جبکہ گودام میں کبوتر کی بیٹ اور جالے بھی موجود تھے۔ ترکاریوں کی صفائی اور ہینڈلنگ بھی غیر محفوظ طور پر پائی گئی۔ حکام نے مشتبہ ملاوٹ کے تحت چکن اور مچھلی کے نمونے جانچ کے لیے حاصل کی، جبکہ املی کے ایک پیکٹ کے لیبل میں چھیڑ چھاڑ اور میعاد ختم ہونے کے شبے پر اسے بھی ضبط کر لیا گیا۔ وزیر اعظم مودی نے خواتین ریزرویشن بل میں ترمیم نہ کر پانے پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ہم نے ہر ممکن کوشش کی مگر کامیابی حاصل نہ ہو سکی۔ میں ملک کی ماؤں اور بہنوں سے معذرت خواہ ہوں۔ ریاستی حکومت نے حیدرآباد میں خواتین کے ساتھ ساتھ مردوں کے لیے بھی MMTS ٹرین میں مفت سفر کی سہولت فراہم کرنے کا منصوبہ بنایا ہے۔ اطلاعات کے مطابق اس اسکیم کا آغاز 2 جون کو تلنگانہ کے یوم تاسیس کے موقع پر متوقع ہے۔ ریاستی حکومت اس منصوبے کے تحت سالانہ تقریباً 10 کروڑ روپے کے نقصان کو برداشت کرے گی۔ ساؤتھ سینٹرل ریلوے نے اس تجویز پر مثبت رد عمل ظاہر کیا ہے اور یادداشت مفاہمت کا مسودہ طلب کیا ہے، جبکہ حتمی منظوری ریلوے بورڈ سے حاصل کی جائے گی۔ سرکردہ صنعت کار
सुरभि ने तेलंगाना जागृति में शमूलियत इख्तियार कर ली। इस मौके पर तंजीम की सदर के कविता ने उन्हें रिवायती शाल उड़ाकर पार्टी में उनका इस्तकबाल किया। बहादुरगंज बिहार से ताल्लुक़ रखने वाले मजलिस के रुकन असम्बली तौसीफ आलम ने कहा कि जहां तक सम्राट चौधरी का ताल्लुक़ है वो उन्हें 2005 से ज़ाती तौर पर जानते हैं और उनके साथ खुशगवार ताल्लुक़ात हैं। सबसे पहले वो उन्हें वज़ीर आला बनने पर मुबारकबाद पेश करते हैं। बंगाल के ज़िले बेंकोरा में जलसे-आम से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म ने तृणमूल कांग्रेस पर शदीद तनकीद की। उन्होंने कहा कि ये वही टीएमसी है जो दरअंदाजों को फ़ायदा पहुंचाने के लिए हर कानून और उसूल को तोड़ती है। यही पार्टी मजहब की बुनियाद पर रिजर्वेशन देकर समाजी हम आहंगी को नुकसान पहुंचा रही है। उन्होंने सवाल किया कि क्या टीएमसी को सज़ा मिलनी चाहिए या नहीं। वज़ीर आज़म ने इल्ज़ाम लगाया कि टीएमसी मुकामी कुदमी समाज की बात सुनने के बजाय दरअंदाजों की तायद करती है और दस्तूर के खिलाफ अपने वोट बैंक को फ़ायदा पहुंचाने के लिए रिजर्वेशन देना चाहती है। मगरबी बंगाल से मुताल्लिक़ यूपी के वज़ीर आला का बयान तनाज़े का सबब बन गया है। उत्तर प्रदेश के वज़ीर आला आदित्यनाथ ने बंगाल के हवाले से एक बयान देते हुए कहा कि बंगाल की धरती को काबे की धरती नहीं बनने देंगे। इस बयान पर शदीद रद्द अमल सामने आ रहा है और इसे मुसलमानों के खिलाफ नफरत अंगेज बयान करार दिया जा रहा है। नायब सदर जमहूरिया सीपी राधाकृष्णन श्रीलंका के 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर कोलंबो पहुंच गए हैं। इस दौरान वो श्रीलंका के सदर दिसानायक से मुलाकात करेंगे और वज़ीर आज़म हरिनी अमरा सूर्या से भी बातचीत करेंगे। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल नेशनल अवार्ड विनर डॉक्टर मीर जवाद जार खान, जर्मन ट्रेन्ड सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन एंड डायरेक्टर, माहिर डॉक्टर्स डॉक्टर वासिफ आजम और डॉक्टर भारवी चंदूरी, सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट और दीगर डॉक्टर्स नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं। रोबोटिक सर्जरी, एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D अल्ट्रासाउंड जैसी सहूलियात से आरास्ता कॉर्पोरेट लेवल हॉस्पिटल। वाजबी फीस में हर मर्ज से शिफायाबी के लिए जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, अतापुर।